अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाह। सबसे पहली और बड़ी अपडेट ये है कि अभी हाल ही में इंजीनियर साहब का जो कैसर अहमद राजा साहब के साथ पॉडकास्ट हुआ था, फाइनली उस पर कैसर अहमद राजा साहब ने और ईमान यूनियन की टीम ने इस सेशन में अपना ओपिनियन शेयर किया है। और इस सेशन में उन्होंने पॉडकास्ट के हवाले से कुछ ऐसे काउंटर आर्ग्यूमेंट्स पेश किए हैं जो मजीद क्लैरिफिकेशन का तकाजा करती हैं। बेसिकली इस सेशन में उन्होंने इंजीनियर साहब के 4 मेन पॉइंट्स पर एतराज किया है। सबसे पहला ये कि इंजीनियर साहब का फिरका परस्ती को खत्म करने का जो तरीका कार है वो दुरुस्त नहीं है। उनके बकौल इंजीनियर साहब भी बाकी दीगर फिरका परस्त उलमाए किराम की तरह पहले दूसरे फिरकों की गुस्ताखाना इबारतों का जिक्र करते हैं और उसकी बुनियाद पर उन्हें गुस्ताख डिक्लेयर करते हैं, लेकिन आखिर में अपने स्टूडेंट्स को मुनाफिकाना तरीके से नमाज पढ़ने की तलकीन कर देते हैं। इंजीनियर साहब का या मोहम्मद अली भाई का कोई फॉलोअर एक बरेलवी मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ने जाता है और जिस तकरार और जिस वसूख के साथ अली भाई चिश्ती रसूलुल्लाह का तकरार करते हैं और मुसलसल उसका विर्द चलता है वीडियोस के अंदर, मुझे बताएं इंजीनियर साहब का एक स्टूडेंट जब बरेलवी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा होगा, उसके दिमाग के अंदर नहीं आएगा मैं उसी बरेलवी इमाम के पीछे पढ़ रहा हूं जिसने चिश्ती रसूलुल्लाह का कलमा पढ़वाया हुआ है, जिसकी जमात ने, वो कैसे नमाज पढ़ेगा? हाँ, दो चीजों में से एक चीज की वजह से नमाज पढ़ेगा। या तो आप उसको मुनाफिक बनने की तलकीन कर रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, अमली, क्योंकि प्रैक्टिस ये बता रही है प्रैक्टिकली, क्योंकि मैं किसी ऐसे बंदे के पीछे नमाज तभी पढ़ूंगा जब मेरे दिल में मुनाफिक हो, कि जिसको मैं मानता हूं कि इसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी का कलमा पढ़ाया हुआ है, तो मैं उसके पीछे नमाज क्यों पढ़ूंगा? कैसे पढ़ूंगा? मेरी गैरत कैसे गवारा करेगी मैं उसके पीछे नमाज पढ़ूं? अगर वो बावजूद इस ख्याल के भी उसी इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहा है तो वो अमलन मुनाफिकत कर रहा है। तो मैं आपको यहाँ पर ये बता दूं कि इस चीज को बारहा इंजीनियर साहब ने अपने लेक्चर्स में क्लैरिफाई किया है कि वो आखिरकार क्यों बाकी दीगर फिरका परस्त उलमाए किराम के पीछे नमाज पढ़ने की तलकीन करते हैं। इंजीनियर साहब अपने इस मौकिफ के दिफा में हजरत उस्मान का वो फतवा पेश करते हैं जो बुखारी में नकल हुआ है, जब एक शख्स ने हजरत उस्मान से ये सवाल किया कि आप हमारे इमाम हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि इस वक्त आपको नजरबंद करके मस्जिद में फितने का इमाम नमाज पढ़ा रहा है जिसके पीछे हम नमाज पढ़ने से तंग दिल होते हैं। तो उसके जवाब में हजरत उस्मान ने वहां पर बहुत ही प्यारी बात कही थी कि नमाज तो मुसलमानों में एक अच्छा अमल है, अच्छाई में उनका साथ दो और बुराई में उनसे दूर रहो। खैर ये तो था पहला एतराज जो उन्होंने अली भाई की बात पर किया। दूसरा बड़ा एतराज जो उन्होंने उस सेशन में इंजीनियर साहब पर किया वो ये है कि इंजीनियर साहब ने अल्लामा इकबाल पर बहतान बांधा है कि अल्लामा इकबाल ने कार्ल मार्क्स या फिर हिटलर की तारीफ की है, जबकि अल्लामा इकबाल की वो बात इंजीनियर साहब ने आउट ऑफ कंटेक्स्ट कोट की है। इसका मतलब है अपनी ऑडियंस को ये बताया कि डॉक्टर इकबाल को जो पैगंबर बना लिया ना पाकिस्तानी कौम ने, खुदा के लिए इससे बाहर निकले। उन्होंने बड़ी अजीबोगरीब बातें की हैं, वो जिससे भी वो हिटलर से भी मुतासिर है, जमहूरियत के खिलाफ जितनी नफरत उनके दिल में थी ना वो हिटलर की किताब पढ़ के आई है, उन्होंने हिटलर की तारीफ भी की है। वो कार्ल मार्क्स से भी मुतासिर थे। कार्ल मार्क्स के बारे में उन्होंने कहा कि वो पैगंबर नहीं है लेकिन उसके पास किताब थी। इस कार्ल मार्क्स के बारे में उन्होंने कहा कि वो पैगंबर नहीं है लेकिन उसके पास किताब थी। इस कार्ल मार्क्स के बारे में उन्होंने कहा कि वो पैगंबर नहीं है लेकिन उसके पास किताब थी। इस तरह बड़ा जुमला अगर आज कोई बोल देना उस पर 295 सीए लगवाएंगे। और ये डॉक्टर इकबाल ने कार्ल मार्क्स के बारे में कहा। ये एक पॉडकास्ट थी तो पॉडकास्ट का एक अपना डिकोरम होता है, एक अपना तरीकाकार होता है, तो उसमें आप हर चीज़ पर जिद नहीं करते। लेकिन मुझे ज़ाती तौर पे एक्चुअली थोड़ा सा अफसोस हुआ इस चीज़ पे कि जिस तरह से इकबाल के बारे में, मतलब इस चीज़ पे नहीं कि इकबाल के बारे में उनका नॉलेज कम है, एविडेंटली कम है, मेरे ख्याल में बात अब खुल के कही जा सकती है इस पॉडकास्ट के बाद, जो उनकी कम फहमी कम इल्मी इकबाल के हवाले से है, जिस एतमाद से उन्होंने उस पर बात की, ये मेरे लिए एक हैरानंगेज बात है। वो नॉर्मली पढ़े लिखे आदमी से एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर उसे नहीं पता तो कहता है कि भाई मुझे इस बारे में नहीं पता। हिटलर के बारे में उन्होंने जो बातें कह दी, भाई इकबाल ने नहीं कही वो बातें हिटलर के बारे में। और उसके बाद एक उन्होंने कुछ शायद पोस्ट भी लगा दी जिसमें उन्होंने मर्द फरंगी को हिटलर के साथ जोड़ दिया। जो उन्होंने बात कही कार्ल मार्क्स के बारे में, अगरचे मार्क्स के बारे में इकबाल के कुछ कमेंट्स हैं, ये मैं एग्री करता हूँ, लेकिन वो जिस चीज़ वो कह रहे थे, जो शेर उन्होंने पढ़ दिया था, दैट हैज एब्सोल्युटली नथिंग टू डू विद इकबाल। वो इब्लीस की मजलिस शूरा में इब्लीस के जो क्या से कहते हैं मुशीर हैं, उनकी गुफ्तगू। अब ज़ाहिर है इकबाल जो है वो एक शायर है, एक इमेजिनेटिव तख़यलाती दुनिया उन्होंने क्रिएट की कि उसके ज़रिए वो अपना पैगाम दुनिया तक पहुंचा सकें। तो जिसमें शयातीन आपस में बात कर रहे हैं और जो जुमला उन्होंने कहा कि एक शैतान के मशीर ने शैतान को ये बात कही, अब बात तो शायरी में कही गई, तो इंजीनियर साहब ने पूरे एतमाद के साथ कह दिया कि ये इकबाल का व्यू था उनके बारे में, हालांकि ये नहीं था, ये इकबाल का मौक़िफ़ नहीं था। लेकिन इंजीनियर साहब जो है वो बहुत इस चीज़ पे बड़े पुरएतमाद थे कि था। इस पे मैं सब बहन भाइयों की राय लेना चाहूँगा कि मेरे लिए बात हैरत की थी। तो हैरत इसलिए थी कि नॉर्मली आप एक वेल एजुकेटेड आदमी जो कि इंजीनियर साहब अनडाउटेडली हैं, आप उनसे एक्सपेक्ट नहीं करते कि वो इतने एतमाद से वो इस चीज़ को इस तरह से कहेंगे जिसके बारे में वो उतना ज़्यादा नहीं जानते। खैर ये मौजू ही अपने आप में बहुत वसी है, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि एक बार आप बजाते खुद इस सेशन को देखें। खैर ये थी पहली अपडेट। अब बात करते हैं दूसरी अपडेट के बारे में। दूसरी अपडेट यह है कि रिसेंटली इंजीनियर साहब ने अपने एक पॉडकास्ट में मुफ्ती सुलेमान मिसबाही साहब पर कानूनी कार्रवाई करने की बात की है। जैसे कि आप सबको ये मालूम होगा कि कुछ दिनों पहले मुफ्ती सुलेमान मिसबाही साहब ने अपने एक बयान में इंजीनियर साहब को काफिर कहा था, जिस पर इंजीनियर साहब ने अपने ऑफिशियल चैनल से उन्हें रिबटल भी किया था। लेकिन अब इंजीनियर साहब ने उन पर कानूनी कार्रवाई करने की भी बात की है।
تو وہ میں اپنے اسٹوڈنٹس ان کے پاس بھیج رہا ہوں, انہوں نے پورا پلان کیا ہے, اور انہیں جا کے وہ کہیں گے آفیشلی کہ آپ اس کے اوپر معذرت کریں جو آپ نے کافر کہا ہے, کیونکہ ہم تو آپ کو کافر نہیں کہہ رہے نا, صرف علمی اختلاف کر رہے ہیں. تو باقی جو گالیاں ہیں وہ اللہ تعالیٰ خود بدلہ دینے والا ہے. میں گالیوں کو تو میں نے معاف کیا ہوا ہے, پیشگی معاف کیا ہوا ہے, لیکن جو آپ نے کافر کا لفظ بولا ہے اور مجھے شیطان کے ساتھ لا کے کھڑا کر دیا اس حوالے سے, تو اس کے اوپر آپ معذرت کریں ویڈیو میں, اور اگر آپ نہیں کرتے تو ہم اس کے لیے قانونی راستہ, قانونی کارروائی کریں گے. ظاہر ہم نے کوئی نان اسٹیٹ ایکٹر تو نہیں بھرتی کیے ہوئے. تیسری اپڈیٹ پر جانے سے پہلے میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ابھی حال ہی میں واٹس ایپ کی طرف سے بھی آفیشیلی چینل کریٹ کرنے کا آپشن ملا تھا, جس کے بعد ہم نے بھی مسلم ٹوڈے آفیشیل کا اپنا چینل کریٹ کیا ہے, جہاں پر اب ہم سب واٹس ایپ کے تھرو بھی کنیکٹڈ رہ سکتے ہیں. تو آپ تمام بھائیوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اسے ضرور فالو کیجئے, اور ہمارے مسلم ٹوڈے آفیشیل کے واٹس ایپ چینل کی لنک ڈسکرپشن میں ہے, آپ وہاں سے ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. تیسری اپڈیٹ یہ ہے کہ ریسنٹلی حسن الیاس بھائی جو جاوید احمد غامدی صاحب کے اسٹوڈنٹ ہیں, وہ اسلام آباد میں ایک ایونٹ کے سلسلے میں پاکستان آئے تھے, اور ان کا وہاں پر ایک پروگرام بھی ہوا جن کی تصویریں آپ یہاں پر دیکھ بھی سکتے ہیں. لیکن ریسنٹلی پیر سید شاہ ثانی کاظمی صاحب کے ساتھ حسن الیاس صاحب کا ایک پوڈ کاسٹ آؤٹ ہوا, جس میں انہوں نے انجینئر صاحب کے حوالے سے بھی گفتگو کی ہے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب بہادر آدمی. اچھا, اور کیا سمجھتے ہیں ان کے نظریات کہاں تک ہیں؟ نہیں, انجینئر صاحب کے لیے ہماری بڑی نیک تمنائیں ہیں جی. ہر آدمی دنیا میں اپنا کنٹریبیوشن کرتا ہے, اور ان کی بڑی کنٹریبیوشن ہے اس حوالے سے کہ انہوں نے لوگوں میں ایک شعور اجاگر کیا ہے, اور اختلاف ہوتا رہتا ہے, اس کو یہاں بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. پیشکش میں بھی ہوتا ہے, بنیادی ماخذ میں بھی ہوتا ہے, طریقہ دعوت میں بھی ہوتا ہے, لیکن اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک جرأت مندی کی آواز دی ہے اس زمانے میں, اور ہمت اور حوصلہ دیا ہے. اور یہ جو جدید پڑھے لکھے ہمارے لوگ ہیں, جو مذہبی جو علماء ہیں ان کے نہاب سے نکلنا چاہتے تھے, ان کو دین کی طرف وہ لے کر آئے ہیں, اور یہ بدعات کے خلاف اور اس طریقے سے جو باقی رسومات ہیں اس کے خلاف ان کی ایک بڑی توانا آواز ہے. اسی پوڈ کاسٹ میں حسن الیاس صاحب نے حدیث عمار کے حوالے سے بھی تھوڑی سی گفتگو کی ہے. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ آپ لوگ جو روایتیں پڑھ پڑھ کے دوسروں پہ فتوے لگاتے ہیں, وہ جو فریقین خود موجود تھے, یا انہوں نے یہ روایتیں پیش کی, اگر یہ روایت اس طریقے سے موجود تھی تو سیدنا علی کو کیا ضرورت تھی تحکیم کی؟ یعنی گویا انہوں نے باغیوں کے ساتھ مل کر اللہ کے پیغمبر نے ان کو بشارت دی ہے کہ بھئی تم حق پر ہوگے, اور وہ یہ ہمت نہیں دکھا رہے کہ وہ حق پر اللہ کے نبی کی اس تھپکی کے بعد کھڑے ہونے کے بجائے وہ کہہ رہے ہیں آؤ بیٹھو مجھ سے مذاکرات کرو, بات چیت کرو. تو انہوں نے کبھی اس کو اس طریقے سے پیش کیا. میں اس وقت روایت پہ گفتگو نہیں کر رہا, روایت پہ ہمارا ایک نقطہ نظر ہے, اور اس کو نقطہ نظر کو ہم تفصیل سے اپنی جگہ پر بیان بھی کرتے ہیں, اور بیان مستقبل میں بھی کرتے رہیں گے. اور اس میں جو باتیں بیان ہوئی ہیں اس پر بھی ہماری ایک رائے ہے, یعنی ہم اس کو اس معنی میں نہیں لیتے جس معنی میں لیتے ہیں, بلکہ ہم تو اس کو سیدنا امیر معاویہ کی برات کی روایت قرار دیتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر نے یہ بتایا ہے کہ عمار کو یہ لوگ قتل نہیں کریں گے, باغی لوگ قتل کریں گے. آپ اس لحاظ سے لیتے ہیں وہ باغی کوئی اور تھے, باغی کوئی اور تھے, اور وہ باغی اصل میں الفیہ الباغیہ ہے. یہ تفصیلی گفتگو کا چونکہ علمی گفتگو کا موضوع نہیں ہے, میری ایک بڑی تفصیلی ویڈیو آ رہی ہے, لوگ اس لیکن آج تھوڑی سی میری ویڈیو میں بھی تھوڑا میں اس کو وہاں پر بہت تفصیل سے زیر بحث لا رہا ہوں. اس میں عربیت ہے, یہ عربی جو ہے یہ چربی گھلا دیتی ہے, اس میں بڑے مسئلے مسائل ہوتے ہیں, گھر پہ بیٹھ کے زبان بنائی نہیں جا سکتی. تو الفیہ الباغیہ ہے, اور یہ الف لام عہد کا ہے, اور اس سے مراد ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس فتنے کی ابتدا کی تھی. یہ وہی باغی گروہ ہے جو دونوں فریقین میں موجود تھا, یہ وہی باغی گروہ ہے جس نے سیدنا عثمان کا قتل کیا تھا. تو ہم تو اس روایت کو سیدنا امیر معاویہ کی برات کی روایت سمجھتے ہیں. اس پر تفصیلی نقطہ نظر میں اپنی جگہ پر انشاءاللہ پیش کروں گا, لیکن میں اس وقت صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ لوگ عام طور پہ جو یہ کہتے ہیں کہ جی ان کے یہاں ایک رائے قائم ہو گئی, ایک تاثر قائم ہو گیا, اتنے کچے مکان نہیں بناتے ہم صاحب. اسی کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اویس ربانی صاحب کے ساتھ بھی حسن الیاس صاحب کا ایک نیا پوڈ کاسٹ آنے والا ہے. جیسے ہی ان کا پوڈ کاسٹ آتا ہے یا پھر کسی اور کا بھی پوڈ کاسٹ آتا ہے تو سب سے پہلے میں آپ کے ساتھ واٹس ایپ چینل کے تھرو شیئر کر دیا کروں گا. مسلم ٹوڈے کے آفیشیل واٹس ایپ چینل کی لنک ڈسکرپشن میں ہے, آپ وہاں سے اسے جوائن کر سکتے ہیں. یہ تھی آج کی ساری اپڈیٹس, ملتے ہیں اسی طرح کی نئی اپڈیٹس کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.